खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुन तफसील। जनूबी कशीर हंदिस जिले पुलवामिस मज आज तम सात फोर्सेस एहलकारन तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प सपजमज येल फोर्सेस एहलकारों तरफ इलाको घेर करना आव। वन फौज CRPF तो SOG एहलकारों तरफ मुसद्दिक इतला मिलनस पे पुलवाम के टिकन इलाको रज दौरान घेर करना आमुत। यथ दौरान इलाकस मज मौजूद मिलिटेंटन तो फोर्सेस एहलकारन दरमियान आज सुबह गोलिन तबादुल सपुद। गोलिन हंदिस तबादुलस मज ये आम शहरी जख्मी तो रिहायशी मकान खकिस तर सपुद। तत गोलिन हंदिस तबादुलस मज अलबदर तंजीम सत वाबस्त 3 मुकामी मिलिटेंट फौज सपदमत। फौज सपदमत मिलिटेंटन निश ये हथियार बरामद करने पुलिस तरफ दाव करना आव। तत मिलिटेंटन हज शिनाखत उवैस फारूक कदलबल पापोर उमर अली डाड़सरा त्राल तो महराजुद्दीन आरीगाम पुलवाम रंग करना आमद। शुमाली कशीर हंदिस सिंगपुर पटनस मज आज तम सात खल बल सपजमज ये नामालूम बंदूक बरदारों तरफ फोर्सेस एहलकारन पे हदगोल लाइन आव। वन आज सुबह सिंगपुर पटनस मज नामालूम बंदूक बरदारों तरफ फोर्सेस एहलकारन पे हदगोल लाइन आमुत युस जन जोरदार धमाक सान फोड़। धमाकस मज ये 6 आम शहरी जख्मी सपद। तत वाक़ पेश इन पत सिंगपुर तो अत अंद पक इलाकन मज सिक्योरिटी सख्त करना आमुत। ये जन कईहन जायन पे फोर्सेस एहलकारों तरफ खसूसी नाक लागना आई। यपर ये जख्मी सपदमत आम शहरी इलाज मुआलजे बापत हस्पताल मज दाखिल करना आई। तत जख्मी सपदमत शख्सन हज हालत मुस्तकम वन। बाजारस मज गो गर नीट तुर फिक्र कमो लागो CRPF दुकान कुन। जब मैं सुबह आया ना दुकान छोड़ने आया था, मैंने दुकान छोड़ा 9:30 बजे ये वाक़ा हो गया। CRP गाड़ी एक थी उधर खड़ी, उधर ही ये गर्नेट हो गया। नहीं खाली CRP गाड़ी एक थी खड़ी थी, उन्होंने ट्रिप जाम किया था। फिर पता ही नहीं चला उन्होंने लगाया कि किसी ने लगाया, मगर दुकान के सामने ही लगाया। मैं दुकान के थोड़े आगे दूर था, बस उसी टाइम मुझे यहाँ कुछ आ गया। और 5-6 जख्मी ज़्यादा है, सीरियस ज़्यादा 2 है, वो यहीं पर है। हॉस्पिटल में मैंने लाया, इस दोस्त ने हॉस्पिटल में, इसने मुझे MLS में, हाँ सिंगपुर की MLS है, उसी ने मुझे पटन लिया, पटन से मुझे रेफर यहाँ हेडो ना किया। हाँ अभी ठीक है, मगर 2 ज़्यादा जख्मी है, वो सीरियस ज़्यादा है, वो अभी यही है। एक चीज़ है यहाँ पे जो नॉर्थ कश्मीर में है, पर्टिकुलरली आई एम टॉकिंग अबाउट द डिस्ट्रिक्ट बारामूला, यहाँ पे कोई रेजिडेंट हमारा मिलिटेंट नहीं है, लेकिन बाकी एरियाज़ की यहाँ पे मूवमेंट होती रहती है। जो हमारे एडजॉइनिंग एरियाज़ है, चाहे बांडीपुर का है या बडगाम का है, वहाँ से मूवमेंट आ सकती है। जो आज का ये ग्रेनेड हुआ, इसमें मुझे जो इंटेंडेड टारगेट जो सामने गाड़ी मोड कर रही थी उस वक्त SSB की, वो हो सकता है उनको टारगेट करना हो, लेकिन जहाँ ग्रेनेड फटा है और जो डिस्टेंस है उस हिसाब से मुझे लगता है कि ये सिविलियन को ही हैरास करने का टारगेट था। देखिए इस इलेक्शन पे कोई असर नहीं पड़ेगा। आप तो देख रहे हैं कि साउथ कश्मीर में भी कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हुए या वैली के डिफरेंट पार्ट्स में हुए, इससे लोगों में कोई। जम्मू कश्मीर मज ये DDC इंतखाबन हंदिस 5 मरहलस तहत पगह वोटिंग अमल मज अन्न यी। तत जिले कुलगाम किस देवसर A तो देवसर B ब्लाकन मज कायम पोलिंग मरकजन कुन पोलिंग अमला सोजना आमुत। ये जन इंतजामी के जिम्मेदारों तरफ वन आव जे कायम पोलिंग मरकजन पे सिक्योरिटी तो दोयम मुकम्मल इंतजाम करना आमुत, युत जन वोटिंग दौरान अमलस तो वोटरन मुश्किल व्यतरन पेन। यपर ये जिले वरमुल कन पुरैन पलन तो तुजर शरीफ ब्लाकन मज पगह 5 मरहलस तहत वोटिंग अमल मज अन्न यी। तत आज अमल यमन ब्लाकन कुन रवान करना आमुत। ये जन जिम्मेदारों तरफ वन आव जे इंतजाम मुकम्मल करना आमुत, युत जन अमलस सत वोटरन कुन किस्म मुश्किल व्यतरन पेन। जिले कुपवार किस कादिराबाद तो राजवार ब्लाकन मज ये पगह 5 मरहलस हवाले वोटिंग अमल मज अन्न यी। तत आज इंतजामी कन अफसरन हज निगरानी मज पोलिंग अमल यमन ब्लाकन कुन रवान करना आमुत। ये जन जिम्मेदारों तरफ वन आव इंतजाम मुकम्मल करना आमुत, युत जन इंतखाब
صاف شفاف طریقس مز عمل مز ان ضلع اننت ناگ کن دچن پور تو وسو بلاکن مز یہ پوچھمس مرحلس تحت پگہ ووٹنگ عمل مز ان تج آز عمل یمن بلاکن کن روانہ کرنا آمت یل زن ذمہ داروں طرف ون آو انتظام مکمل کرنا آمت یت زن ووٹرن کن قسم مشکل ویترن پین ضلع پلوام کن لتر تو ڈاڈسور بلاکن مز تہ پگہ پوچھمس مرحلس تحت ووٹنگ عمل مز ان تج آز پولنگ عمل پولنگ مرکزن کن روانہ کرنا آمت یل زن ذمہ داروں طرف ون آو انتخابن حوالہ انتظام مکمل کرنا آمت ضلع بڈگام کن پکھرپور تو رٹسونا بلاکن مز تہ پگہ پوچھمس مرحلس تحت ووٹنگ عمل مز ان تج عمل پولنگ مرکزن کن روانہ کرنا آمت ضلع شپین کن ہرمین اخ تو ہرمین زٕ بلاکن مز تہ پگہ پوچھمس مرحلس تحت ووٹنگ عمل مز ان تج پولنگ مرکزن اند پک سیکورٹی ہند سخت انتظام کرنا آمت یل زن عمل آز پولنگ مرکزن کن سخت سیکورٹی تحت روانہ کرنا آو ضلع بنڈپور کس ارن بلاکس مز تہ پگہ پوچھمس مرحلس تحت ووٹنگ عمل مز ان تج آز عمل پولنگ مرکزن کن روانہ کرنا آمت ضلع گاندربل کن واکورہ اے تو واکورہ بی بلاکن مز تہ پگہ پوچھمس مرحلس تحت ووٹنگ عمل مز ان تج آز انتظامی کن ذمہ دارن ہز نگرانی مز عمل پولنگ مرکزن کن روانہ کرنا آمت جوم صوبہ کن پلمار ٹھاکری گندانہ کہارا ٹھاٹھری بٹوت ارناس بوہماگ خون مجلٹا مرہین نگروٹا گجرو نند رام گڑھ بی مندل فالین میرا صاحب کالاکوٹ ڈانگری لسانہ تو پونچھ بلاکن مز تہ پگہ پوچھمس مرحلس تحت ووٹنگ عمل مز ان تج سخت سیکورٹی طرف تحت پولنگ عمل یمن بلاکن کن سوزنا آمت یل زن ذمہ داروں طرف ون آو پولنگ مرکزن پہ معقول انتظام کرنا آمت یت زن ووٹرن تو عملس مشکل ویترن پین اس میں جہاں تک ہمارے ووٹروں کی کل تعداد ہے وہ مور دین 36,000 ہے اور اس میں آلریڈی جو سیکورٹی کے مناسب انتظام ہے وہ ان کو مزید ریویو کر کے ان کو زیادہ سے زیادہ مستحکم بنایا ہے تاکہ لوگ آزادانہ طور پہ الیکشن ووٹ دے دیں اور جہاں تک باقی سیکورٹی کے الزامات ہے سیکورٹی کے انتظامات ہے ڈومینیشن ہے اور ادر تھنگس ہے مرکزی سرکار طرف زرعی قانون ان پتہ یہ زمینداروں طرف احتجاجی مظاہرن ہند سلسلہ بدستور جاری تو پتمو کئیہو دہو پہ پنجاب ہریانہ تو دویمو ریاستوں پہ آمت زمیندار دلی ہندن سرحدن نزدیک احتجاج کران تج زمیندارن ہندس احتجاجس مز دویمن طبقن ست وابستہ لوک تہ شامل سپدن یل زن کئیہو ادیبو قلمکارو کھلاڑیوں تو دویمو لوکو طرف حاصل کرنا آمت ایوارڈ بطور احتجاج واپس کرنا آئی یتھ دوران مرکزی سرکارس پہ دباؤ بناونچ کوشش کرنا آئی پاس کرنا آمد قانون گھس واپس نن یون یہ دوی مسئلہ انزراونس حوالہ آز مرکزی سرکارس تو زمیندارن درمیان میٹنگ سپدن واجن تاہم یہ میٹنگ تمہ سات منسوخ کرنا آمت یل مرکزی سرکارس تو زمیندار تنظیمن درمیان کان محاد سپد یپر زمیندار تنظیموں طرف لاہ عمل ترتیب دنس حوالہ آز 5 بج پریس کانفرنس سنز کرنے یتھ دوران ذرائع ابلاغس احتجاجس حوالہ زان فراہم کرنے ہپر یہ مرکزی سرکار طرف زمیندارن اخ تجویز پیش کرنے آمت تج زمینداروں طرف یہ تجویز مسترد کران ون آمت یوتام قانون واپس نن توتام روز تہد احتجاج بدستور جاری بڑا بڑا ٹھہرتا تھا ادھر 2 میرا بیٹا تھا دونوں مر گیا اور اب اس کو لے گیا ابھی 11 سال کا ایک میرا بیٹی ہے ایک 17 سال کا ابھی کھیتی کرنے لگ گیا ادھر سے آ کے لیکن ابھی میرا 2 کلا جو وہ بھی میرے سے کھو رہا تو ہم کیا کریں گے اس سے بہتر ہم ادھر لڑکے مریں گے ادھر نہیں ایسا مریں گے ہم بھوک سے نہیں مریں گے بالکل زمین ہم اس کو ادھر ایک انگلی نہیں دھرنے دیں گے اس کو یہ بانی ڈانی کو جو پیسہ پورا لوٹ کے ادھر لینڈ گلیڈا میں چلا گیا اس کو بدھائی دیتا ہے ہمارے پیٹ کو کاٹنے لگا ہے باؤ جی جب ہم قانون مانگتا نہیں ابھی تم میرے سے کوئی چیز نہیں مانگتا دھکے میں تیرے گلے میں ڈالوں کیوں ڈالوں بھائی میں ہم کو قانون نہیں چاہیے یہ کوئی پہلا پردھان منتری نہیں آیا بہت بڑے پردھان منتری مان کے چلے گئے بڑے بڑے سیانے سیانے ادھر سے ٹھیک ہے نا ہمارا جو پہلے دیش چلتا تھا اس کو چلنا چاہیے یہ اپنا ادھر چائے کا کھوکھا بنائے جا کے راجستھان میں جتنا رہتا تھا گجرات میں
छोड़ के इधर से दे बंदे का पोता अभी मेरी बात सुनता अभी इस्तीफा दो। हम लोग पागल है इधर बैठे हैं। ये सब लीडरों ने हमको अभी तक मरवा के लड़ा के ऐसा किया। हमारा सबसे पहले जत प्राप्त ये हो गया। देखो हमारा कितना भाई है, राजस्थान वाला पूरे हिंदुस्तान का किसान एक मुठ हो गया। अभी हम इसको बिल्कुल पहले वाला बात नहीं करने देंगे। जो मर्जी कर ले, मोदी कर ले, साहब जादू जितना इसका पूरा लीडर। जिंदाबाद किसान मोर्चा, जिंदाबाद किसान मोर्चा, जिंदाबाद किसान मोर्चा। अभी बिल्कुल हम अपना हक लेके जाएंगे। 1 साल डरना लगे, 2 साल लगे, 3 साल लगे, मरने से बिल्कुल हम डरते नहीं है। मैं पहले भी उधर इंटरव्यू दे के आया हूँ, अभी भी देता हूँ। पहले हमारे गुरुआ ने इसका धर्म बचाया इधर, ठीक है जी। शीश का गुरु तेग बहादुर ने दिया ना, सवा जिन्हें मान लेता था। अभी मैं बात करता हूँ, देखो मैं आपको लिख के देता हूँ, कोई कोर्ट कचहरी में नहीं जाएगा। ये हमारा देखो कितना बुजुर्ग माँ बच्चा छोटा छोटा खड़ा है, इसका हक गले में इसके चोली में डाल के वापस दे दो। मेरे को पकड़ के लेके जाओ, पैरों से काटने लगे सर तक। अगर मैं सी बोलेगा, हम अपने माँ का बाप का बेटा नहीं। हमारे लोग जैसे जैसे मेहनत करके आगे बढ़ते गए, अपने बच्चों को पढ़ाते गए। अब बच्चे पढ़ गए हैं, बेरोजगारी आ गई है, क्योंकि कहीं नौकरी ही नहीं है। इतना बुरा हाल है कि हमारा पंजाब तो विदेशों में अपनी जमीन गिरवी रख रख के विदेशों में भाग गया है। किसानों को मोहरा इसलिए बनाया जाता है क्योंकि किसानों से ही लोग पैसा खाते हैं। सभी राजनीतिक दल किसानों को कह देते हैं हम तुम्हारे लिए ये करेंगे वो करेंगे, उनसे पैसा हड़प लेते हैं, उनसे चंदा ले लेते हैं, लेकिन करते कुछ नहीं है। किसान को आस रहती है हमेशा ही, जैसे जीवन में आस होती है हमारे आज नहीं कल अच्छा आएगा, ऐसे ही किसान सोचता चलो ये नहीं ये अच्छा करेगा, ये नहीं ये अच्छा करेगा। पर किसानों का दर्द वहाँ का वहीं है। अब पर इस 70 साल में एक तो चला आ रहा था कि किसान पिसता जा रहा था, पर इस सरकार ने तो किसान को पीस कर आटा बनाने की सोच ली है कि इसका गेहूं को अच्छे तरह से पीसे और इनको आटा बनाकर इस मिट्टी के अंदर मिला दें। पर नहीं, ये किसान पीसेगा नहीं। अब ये किसान जाग गया है, पूरे देश का किसान जाग गया है और आज ये अपनी मांगे मनाकर ही जहां से जाएगा। बेशक इसको जहां कितने देश शांतिपूर्वक बैठे रहे। PDP सदर महबूबा मुफ्ती ये आज ते खान नजरबंद थावन आमज तच भारतीय जनता पार्टी हिंद लीडर तो मेंबर पार्लियामेंट सईद जफरन अमे हवाले कत करान वोनमुत ज इंतजामिया तरफ छन महबूबा मुफ्ती हिंदिस फेरनस थोरनस पे कदगन लागना आमज, बल्कि महबूबा मुफ्ती हिंद तरफ गलत बयानी करने यवान। कुछ ऐसे लोग हैं जो खामखा एडमिनिस्ट्रेशन को बदनाम कर रहे हैं, वो खुद नहीं जाना चाहते हैं। मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं, चाहे जो भी पॉलिटिकल पार्टी का रिप्रेजेंटेटिव जाना चाहता है, कहीं भी जाके जलसा करना चाहता है वो करे, लेकिन अब अवाम से ही उन्हें डर लगता है। तो इसमें मेरी क्या गलती? उन्हें पूरी इजाज़त है, वो जा सकती हैं जहाँ, मुझे नहीं लगता। लेकिन वो कई बार ऐसा देखा गया कि उन्होंने गलत तरीके से ट्वीट करके अपने आप को इस तरह से जाहिर किया कि उन्हें कोई वो नहीं, एडमिनिस्ट्रेशन रोक रही है। एडमिनिस्ट्रेशन किसी को नहीं रोक रही है, वो बिल्कुल जा सकती है। लेकिन अगर कहीं कहीं पर सिक्योरिटी, मुझे भी कहीं पर नहीं जाने दिया, तो इसका ये मतलब नहीं कि मुझे रोका गया। सिक्योरिटी रीजन से अगर कहीं पर रुकना है तो मजबूरी है। ये तो मजबूरी है कि उन्होंने इस तरह के हालात बना के उन लोगों ने रखे हैं जिन्होंने सरकार चलाई है। अब तो हालात सुधर रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि शोपियां में कब से 2 साल पहले मैं खुद नहीं जा पाता था, नहीं जा पा रहा था, इम्पॉसिबल था। आज मैं वहां जाके जलसा कर रहा हूँ। PDP सदर महबूबा मुफ्ती खान नजरबंद अमे पत ट्वीटर्स पे ट्वीट करान ये तिमो इंतजामी नक्तचीनी कर तच तिमो वोनमुत कि अकिस खास साजिश तहत सियासी लीडर खान नजरबंद थावन तो अत पे अगर कत करो तो भारतीय जनता पार्टी हिंद सीनियर लीडर सईद जफरन ये कत कर तिमो वोन कि कह तह खान नजरबंद थावन आमुत, बल्कि अफवाह बाजरस मज फैलावन। अत पे कत करने खतर श्रीनगर पे वनक सन सीनियर साथी सैयद तजमुल बराह रास्त तजमुल खबरनामस में तुद खबर मकदम। तो अगर कत करो सियासी लीडरन हिंज खान नजरबंदी तो खास कर अगर महबूबा मुफ्ती हिंज कत करो, अम ब्रो यम दो तुम याद कि PDP पार्टी हूँ यूथ लीडर वहीद रहमान पर्रा NIA तरफ गिरफ्तार करना आव, तम पे युथ महबूबा मुफ्ती तिहद गर गन तथ पे आई कदगन लागन। रात बडगोम आव तिमन इजाजत दिन कह गसनुक। तो तथ सत अगर महबूबा मुफ्ती हिंज कत करो, ट्वीटर्स पे तिम ट्वीट कर, रात कोर तिमो बाज़ाब्त शॉर्ट वीडियो क्लिप तो जारी, यथ दौरान तिम तन सिक्योरिटी एहलकार वन कि अस हतो तिम डॉक्यूमेंट ये तुम लिखित छो कि कत तहत नजरबंद थावन आमुत। मगर अत सत तुम कत कर आज भारतीय जनता पार्टी हंदिस अकिस सीनियर लीडरस तिमो कर सारे कत मुस्तरद।
تمو ون یت نسا چھن کانٛہہ کتھ کانٛہہ سیاسی لیڈر چھُنہٕ نظر بند تھاونہٕ آمُت بلکہ چھِ یہِ اکھ افواہ پھٔلاونہٕ یِوان زمینی صورتحال کیا چھُ کیا بھارتیہ جنتا پارٹی ہندس لیڈر سُنٛد ونُن چھا صحیح محبوبہ مفتی ہند ٹویٹ کرن تہٕ ویڈیو جٲری کرن چھا صحیح کیا انتظامیہ طرفہٕ چھُ وننہٕ یِوان کہ کٕہٕنۍ تہِ قدغن چھن الیکشن کمشنر سٕنٛدِ طرفہٕ آو باضٲبطہٕ پٲٹھۍ امہِ حوالہٕ پریس کانفرنس دوران یہ تہِ یقین دہانی کرنہٕ کہ جمہوری نظامس تحت یی پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ الیکشن پرچار کرنُک موقع دِنہٕ تہٕ زمینی حقائق کیا چھِ صحیح کیا چھُ تہٕ کِتھ پٲٹھۍ چھُ سیکورٹی ریزن اگر سیکورٹی ریزنس حوالہٕ کتھ کرو یِتھ پٲٹھۍ سید ظفر صٲب ونان ٲسۍ کہ کینٛہہ کال برونٛہہ اوس نہٕ شُپین گژھنُک تِمن تہِ اجازت سیکورٹی ریزنس کیا بڈگٲمِس منٛز چھا حالات یِتھ خراب کہ محبوبہ مفتی یۄس زن ریاستٕچ وزیر اعلیٰ تہِ روٗز تِم ہیٚکن نہٕ بڈگوم گٔژھِتھ کینٛہہ؟ ساحل صاحب چونکہ یہ ڈبیٹ انتہائی اہم مے وقت پیوان یاد جموں کشمیر مزن تم وقت وزیر اعلیٰ بیس اکس مخالف پارٹی ہندس بڑس قداور لیڈرس متعلق ونان تم اندر پہ پریس ریلیز جاری کران دپان ہاؤس اریسٹ مگر تم وقت پولیس چیف تو تم وقت وزیر اعلیٰ صاحب تم دپان نا تم بند کی مے باسان یہ کاروٲیی روز جاری یہ سفر تتھے کن جاری یت کٹھن تم وقت چلان آج محبوبہ مفتی باضابطہ طور نظر بند رات تہ آو تمن گھر نیرنے اجازت کی کیا مے کور ام علاقہ ون گھر ان برو دور مے وچ ات علاقہ مز محبوبہ مفتی ہند فیئر ویو سرکاری مکان تر مز نبر کن تلف تو اندر کن تلف یعنی محبوبہ مفتی گھر نبر اجازت نیرنس کی تر کیا وجوہات تر ہیکہ پولیس افسر پن مے باسان وضاحت پانے کر ام پتہ زن سید ظفر صاحب یم زن ممبر پارلیمنٹ یمو زن لگاتار محبوبہ مفتی ہندس یت زن گرفتاری پہ یا اہندس ازکس ات خانہ نظر بندی پہ تمو نفی کر یہ سراسر غلط یہ سراسر اپز مے باسان کیا یم سات برو پنو چشمہ وچو نفر ہاؤس اریسٹ پتہ ونو نبر کنت ہاں ییژن ہیکو ایلابریٹ کرت مے ات متعلق علمیت کی بہت ممبر پارلیمنٹ میون رول لکن تامت واتن پبلک آؤٹ ریچ پروگرامس اندر گھن میون ایڈمنسٹریشنس مزن یوت رول تو مداخلت کی بہ پرس تمن محبوبہ مفتی آیا بند کن مگر دونوں صورتن مز ون بہ جموں کشمیر مزن یم سات محبوبہ مفتی آز بے نظر بند تھاونہ آئے ام کن جموں کشمیر ایڈمنسٹریشن سوچمت اما یم ما گھن تمن کتن علاقن مز یتن پتہ لا اینڈ آرڈر پرابلم گھس خیر سہ قانونی معاملہ مگر ونکس فضر ساحل صاحب یہ کہ محبوبہ مفتی نظر بند تو پتمن 15 دہن مز 3 لٹ یل زن محبوبہ مفتی آز تہ گرس مز بند روز رات تہ گرس مز بند روز تو حقیقت یہ کہ ایڈمنسٹریشن تمن اجازت دیتمت تمن اگر تو یاد آس یم سات پتمہ لٹن تہد ڈیٹنشن ختم کرنا 14 رٮ۪تہٕ کھۄتہٕ زیادٕ تمہ پتہٕ آو وننہٕ یتھ تہ علاقس مز محبوبہ مفتی گژھُن آسہِ تتھ علاقس ضلع سپرنٹنڈنٹس تو تتکس ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمشنر اجازت لازمی مے باسان تمیک آثار ہیتن ون درٛٲنٛٹھ گژھِتھ تجمل صاحب سوال یہ تہ محبوبہ مفتی ٹویٹرس پہ سوال کیا کھڑا کر تر مجھ تہد اخ سوال یہ کہ اگر سیکورٹی ریزن یا وادی ہند حالات امہ قدر بہتر کہ اخ سیاسی لیڈر ہیکہ کن علاقس گھت کی تیل کت پٲٹھۍ بھارتیہ جنتا پارٹی ہند مرکزی لیڈر یا مقامی لیڈر شمالی کشمیر پہ جنوبی کشیر تان چناو ریلین مز گژھان تت باضابطہ پٲٹھۍ لکن خطاب کران اخ سوال یہ محبوبہ مفتی مگر یتن اخ سوال یہ اکہ طرف چناو ریلین ہند سانز باضابطہ پہ کرنے تو ون کہ ڈی ڈی سی انتخابن سیاست سان تہ واسطہ مگر دویمہ طرف یم تہ سیاسی جلسہ وچ یا ریلی وچ چاہے بی جے پی آس چاہے کن تہ پارٹی ہز آس تت ضرور کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ سیاسی مدعا تلنہٕ یوان یُتھ زن ووٹر پانس کن پھرنچ کوشش کرنے یی کیا محبوبہ مفتی چھا جمہوریت باپت یوتاہ بوڑ خطرہ یا وادی ہند حالاتن ہند باپت لا اینڈ آرڈر باپت یوتاہ بوڑ خطرہ کہ یہ نظر بند تھاون اخ صحیح قدم تاکہ الیکشن ین صاف شفاف طریقس مز عمل مز ان صحیح گۄڈنیُک سوال ساحل صاحب یُس تۄہہِ کوٚرمُت بھارتیہ جنتا پارٹی ہند سینئر قائد یم زن سٲنۍ وٕنکیٚس مہمان جموں کشمیرس اندر تم آئی سٹھا دوٗرِ پٮ۪ٹھ کینٛہہ آئی گجرات پٮ۪ٹھ اتر پردیش پٮ۪ٹھ مہاراشٹرا پٮ۪ٹھ تہِ تمن کیٛاہ چھِ رسٲیی تمن کیٛاہ چھُ اجازت تمن علاقن واتنس ییٚتٮ۪ن زن محبوبہ مفتی اجازت چھُنہٕ کینٛہہ مےٚ باسان یہِ چھُ وقتُک تقاض یہ وقتُک اصوٗل آسن تۄہہِ وٕچھمُت ییٚمہِ ساتہٕ جس کی لاٹھی اس کی ہی بھینس ہوتی ہے یعنی ییٚمہِ ساتہٕ یِم سرکار چھِ تِم چھِ تِتھے کٔنۍ پنٕنۍ یِم زن تِم پنٕنۍ قاعدٕ قانوٗن چھِ تِتھے کٔنۍ پکناوان اسہِ چھُ جموں کشمیرس منٛز امیُک تجربہٕ ییٚمہِ ساتہٕ ییٚتہِ نیشنل کانفرنسٕچ سرکار ٲس
कांग्रेस पार्टी सरकार तम वक्त मुश्किलात मज अपोजिशन पीरियड ये ब्या पार्टी आय तो अपोजिट साइड इथे कटन परेशान तो पराकंद ज्यादा अम पत बीजेपी लीडरन हुंद आउटरीच प्रोग्राम कामयाब कर लुकन तम वातुन यह कि यम सात तम मरकजी लीडर सिक्योरिटी प्रोटोकॉल मंगने पत तिहुद प्रोग्राम टूर प्रोग्राम दिन पे तम तथ जाए वातान तेल मा तिमन गुमुत राय मज शायद बे कहीं तो लीडर तेल मा बीजेपी यह पूर प्रोग्राम यम जन लीडर तम वस मुश्किलात मज तिमन मलाल तिमन तकलीफ तिमन असर तिमन दोद तिमन दग अम किन 50A तो 370 गो खत्म क्या सियासी लीडरो बच पता सियासी लीडर वोन यह शेख सबन यह बाकी लीडरो तम साथ मुस्तकम पे मुल्क एक्सेशन कोर खतर कह तो तेल मा बीजेपी पता यम लीडरशिप हालांकि नेशनल कॉन्फ्रेंस डॉक्टर सबन तो उमर सबन कोर वन बयान जारी तो तमो कोर पे जबरदस्त ताजुब इजहार मुफ्ती क्या बंद मगर बेशतर वक्त मज रूद तम बयानबाजी नश सठा दूर युतमत दोयम सवाल कि जम्मू कश्मीर में DDC चुनावन मज इन उम्मीदवार और इज हौसला अफजाई खतर इन मुश्किलात बोजन खतर गस लीडर गन मे बासान DDC चुनाव पूंचम मरहल गस पगह शुरू चूंकि अगर जन तुम वन कि यह गह सियासी चुनाव की ये बस सियासी बयानबाजी कम मे बासान सियासी चुनाव खुद अगर बोड़ नाव दमो यह बोड़ क्या भारतीय जनता पार्टी हंद तमाम सन स्टार कैंपेनर मुल्क तम वत योर तमो कोर प्रचार तो प्रचारस वोनुक गुपकार गैंग पे कर भरोस कह गुपकार अलायंस तमो दुत कह बीजेपी रंग इश्ताल बयान यम सपो लफ्जी जंग मा गो शुरू मे बासान यह इम्तिहान न सिर्फ इलेक्शन सियासी तौर यह इम्तिहान यह साबित कश्मीर यह पेशरफ यह पगुक वतहाव कित पक इंसान बीजेपी खतर तो नयन पार्टी खतर चूंकि अपनी पार्टी गई वन 8.5 बरसस अगर तम ज्यादा सीट नेरन तम तन छासन ब्रो कुन पकन यह पार्टी वन लकट यंगेस्ट पोलिटिकल पार्टी अगर बीजेपी 10 to 30 सीट मिलान मे बासान तम दपन अस कोर असल तो तम किन गश मज सब वन नेरान यम सात बीजेपी अजुक इलेक्शन लड़ान तमो सीरियसली निम अम ब्रो 10 नफर 20 नफर 15 नफर अकिस जाए नजर ग पर आज बीजेपी सीरियसली कारस द्रामुत तो तम खतर वो वो इलेक्शन मज बीजेपी तो गुपकार अलायंस कसा रोड पान सीटन डिफरेंस यह सियासी तो गुप सियासी इलेक्शन तजमुल साहब तुहद सठा शुक्रिया तुम रूद खबरनामस मज सन सीनियर साथी सैयद तजमुल यम श्रीनगर पे बराह रास्त कत करान तो महबूबा मुफ्ती हंद खान नजरबंदी तो अत सत भारतीय जनता पार्टी हंद सीनियर लीडर तो मेंबर पार्लियामेंट सैयद जफर सुन बयान कि महबूबा मुफ्ती हंद वन सह सही कह बल्कि तम आज़ाद कुन शाई गसनस ताहम सिक्योरिटी रीजन तहत इंतजामिया तरफ कह संजीदा कदम तुलन अकि तरफ DDC इंतखाबन सियासत सत वाट यह जमहूरी अमल इस जन लूकन ताम लूकन हंद तामीर तरक्की हवाले इलेक्शन दोयम तरफ अगर वो तो सारवी बड़ो असम्बली या पार्लियामेंट इलेक्शन खोत ज्यादा तगदव अगर वनकन सह वनकन वादी कशीर मज इन DDC इंतखाबन हवाले तो तमाम सियासी जमातों तरफ कोशिश करने कि वोटर पानस कुन फिरन तो आखिरकार 22 दिसंबर यह ब्रोकुन प्रेत कह कि कस सियासी जमात लुकन खुश गसान तो कत सम वाबस्त यह नन सलम 22 दिसंबर तो फिलहाल खबरनामस मज बे खबर यह तफसील तह तम वातनावो मरहबा कुलगाम के लोगों तरफ आज महकमे PHES खिलाफ एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहतजाज में शामिल लोग महकमस खिलाफ सख्त नारेबाजी करान एहतजाज में शामिल लोगों तरफ वन आमुत युनवे इलाकस मज लूकन साफ चनाब मुश्किल वतरन पेवान तो अमे हवाल कई फिर हुकाम जोन इलाकस कुन फिरन आव तहम आज तम कह कदम तुल आमुत तो मुकामी लोगों तरफ इंतजामिया मंग कर आमुत इलाकस मज लूकन साफ चनाब फराहम करने बापत गसन कदम तुलन जन लूकन बुथन वो मुश्किल दूर करने बिल्कुल आब सोन कह एहसास गन वंदस नागस पे आब सरफ कहर दीन आब दीन पाइप दीन त्रा जाय वाय कह कहानी मानन आब पाप इसलिए आब दिन अत त्रो वह सोन चार कर
نلکن آب نل پائپ تراان گئی 10 ؤری یتن ونان نلکہ والن ترو نلکہ ترو دریاو تپر پکان تر مز ڈائپر سائی ترٹ چان گئی 10 ؤری چوان سائی ترٹ پہ نا کھانا انصافی گھن حقل تلو توتان یہ ہڑتال تو ناظرین ات ست ووت خبرنامہ دیو اجازت خدایس حوالہ.